अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम अब्दुलरहमान है। हमेशा की तरह, हर बार की तरह, हर संडे को आपकी खिदमत में एक वीडियो हाज़िर होती है मेरी। आज मैं आपके साथ अपने ख़ुद के साथ एक पेश आया वाक़या बयान करूँगा, जिसको आप उन्वान दे लें कि कसम की अहमियत। मैं एक निजी कंपनी में काम करता हूँ। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने अच्छा ओहदा दिया है, इज़्ज़त से नवाजा है, अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र है उस रब की ज़ात का। किस्सा मकसद ये कि जो मेरा एम्प्लॉय है, ड्राइवर, रावी टोल प्लाजा के पास उसकी गाड़ी एक कार वाले के साथ लग जाती है। मुझे मोटरवे ऑफिसरान की कॉल आती है कि ये आपकी गाड़ी कार वाले के साथ लग गई है रिवर्स होते हुए। तो कार वाले जो हैं वो बड़ा इशू बना के खड़े हुए हैं, वो तो बात किसी पे आ ही नहीं रहे। तो जनाब आप ऐसा करें कि यहाँ पे मौके पर आए। मैंने कहा जी आप कार वाले से मेरी बात करवा दें, मैं उनसे बात कर लेता हूँ, अगर नुकसान हुआ तो हम पे कर देते हैं, कोई इशू नहीं है। कार वाले से मैंने बात की तो वो मुझे आगे से कह रहा है जी मैं आप पे कैसे यकीन कर लूँ, मैं कैसे कर लूँ, आप ये करेंगे आप वो करेंगे। मैंने नहीं आपकी बात सुनी। मैंने इनको बड़े अच्छे तरीके से समझाया कि भाईजान अगर आप वहाँ पर खड़े रहेंगे आपका भी टाइम ज़ाया होगा, हमारा भी ज़ाया होगा, जो मुसाफिर गाड़ी में बैठे हैं वो भी ख़राब होंगे। तो मैं आपको यकीन दहानी करा रहा हूँ, मेरा जो बंदा है ड्राइवर के साथ दूसरा, उसको आप अपनी गाड़ी में बिठाएँ, साथ ले आएँ, हम आपका प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो उनको खैर ये मेरी बात समझ आ गई, तो वो उन्होंने ना उस बंदे को साथ बिठाया, लेकर टर्मिनल पर आ जाते हैं। मैं उनको बड़े अच्छे तरीके से वार्म वेलकम करता हूँ, मिलता हूँ, उनसे पूछता हूँ पानी चाय वगैरह पूछता हूँ, साथ उनके जाके गाड़ी देखता हूँ। तो गाड़ी को क्या लगा है, जो किया स्पोर्टेज गाड़ी है ना, फ्रंट पे सबसे नीचे जाएँ तो ग्रिल लगी है ब्लैक कलर की, एक प्लास्टिक की, वो एक किनारे से टूटी हुई है, उसको खराश आ गई है। अब मैंने पूरी गाड़ी अच्छी तरीके से चेक करी, तो मैंने वो जो लाइन देखी, मैं कहा सर जी ये लगी गाड़ी? कहते जी बिल्कुल लगी। तो मैंने उनको कहा सर वो गरीब आदमी है ड्राइवर बेचारा, आप इतना नुकसान तो नहीं है। मैंने कहा पता नहीं कितनी गाड़ी लग गई है जो आपने इतना प्रॉब्लम। कहता आगे से मुझे कहने लगा ओए तेनू नज़र नहीं आ रहा कि मेरी गाड़ी टूटी है, तो उन्होंने गरीब कह रहे हैं। मैंने से कहा सर जी वो गरीब ही आदमी है ना, एक ड्राइवर है, कितनी सैलरी कमा रहा होगा, कितनी दिहाड़ी ले रहा होगा वो, तो आप मेहरबानी करें, चले खुदा तरसी करें। मुझे कहता है जी ये ड्राइवर कसम दे दे कि मेरे से गाड़ी नहीं लगी, मैं इसे माफ़ कर दूंगा। मैंने ड्राइवर को बुलाया, मैंने कहा यार वो कह रहे कसम दे दे हम इसे माफ़ कर दे। वो कहता सर जी ये पीछे खड़े थे, मैं कैसे कसम दे दूं कि मेरी ही गाड़ी इनको लगी है, या ये पीछे से क्लोज होकर खड़े होते। जैसे कि टोल प्लाजा पे हम जाए ना तो रश होता है, गैदरिंग होती है, अक्सर आप लोगों ने भी देखा होगा कि वहाँ पे कार वाले छोटी गाड़ियों वाले होते हैं ना, बड़ी गाड़ियों के पीछे जाके गाड़ी खड़ी कर देनी है। नहीं देखना है कि यार हमारी भी कोई गलती है, नहीं, अगर गाड़ी लग गई तो बड़ी गाड़ी वाले का कसूर पक्का, वो लोहे पर लकीर होगी, जो मर्जी कह लें आप उनसे, वो नहीं बात मानने को तैयार। तो खैर मैंने उसे कहा कसम देते हो? उसे कहा सर जी मैं कसम क्यों दूँ, मुझे नहीं पता कि लगी मेरे से है या इन्होंने जानबूझ के पीछे खड़ी की है या कैसी, वो मेरे इल्म में नहीं, मैं कसम क्यों दूँ? बात उसकी भी ठीक थी। मैंने उनको कहा सर वो कसम नहीं देता, अब आप ऐसा करें कि अगर आज ये टूटी है ना तो आपके दिल में कोई खुदा तरसी है तो मुझे बताएं। वो कहता जी मैंने किया स्पोर्टेज पे जाके ये ग्रिल न्यू डालनी है। तो मैंने कहा सर आप बात को रीज़नेबल करें, ये न्यू डालनी है, एक खराश आई है, एक किनारा टूटा है, वो अगर रिपेयर भी करवाए ना 2 से 3 हज़ार रुपया लगता है, मैं आपको रिपेयरिंग करवा देता हूँ, मैं उससे पैसे ले देता हूँ, बंदा आपके पास आपके साथ चला जाता है, आप तसल्ली से वो रिपेयरिंग करवा लें। किसी हद तक कोई बात मान गया। 2 मिनट बाद कहता नहीं जी मैंने तो ग्रिल नहीं डालनी है। मैंने कहा फिर आप कसम देते हैं कि ये आप ही की गाड़ी में हमारी गाड़ी रिवर्स होकर लगी है, आपकी कोई गलती नहीं? कहता मैं क्यों कसम दूँ। मैंने कहा अगर आप कसम देने को तैयार नहीं तो फिर वो ड्राइवर बेचारा कह रहा है कि मैं कसम कैसे दूं। तो एक छोटी सी एक वो प्लास्टिक की जाली टूट गई है, तो यार कोई बात बनती जुलती है ना, जो वो रफा दफा करें, मैं आपको 5,000 रुपये दिलवा देता हूँ उससे। मैंने ड्राइवर को कहा, मैंने कहा यार 5,000 रुपये पे कर देते हैं। तो वो आगे से मैंने 5,000 नहीं लेना, मैं तो 50,000 रुपये लेना है। मैंने कहा जनाब तो रब ने फिर एक दी है ना, तो गल समझ नहीं आ रही। उसका ना वक्त के साथ साथ जैसे जैसे टाइम गुजरा तो उसका लहजा भी तब्दील हो रहा था। अच्छा तो मैंने कहा आप ऐसा करें गाड़ी साइड पे खड़ी कर दें एक हफ्ते के लिए, मैं ज़रा इस पर घूमता हूँ, 50,000 रुपये ले लें आप मेरे से। फिर यही हो सकता है, आप बात मानने को तैयार नहीं है, वो गरीब आदमी है, क्या करें हम। तो उसने ना मुझे गाली दे दी, इसी दौरान मुझे गाली दे दी। अब गाली तो कोई बंदा कोई भी है अगर किसी को नाजायज़ दीजिए वो बर्दाश्त नहीं करता, लेकिन मैंने फिर भी उसका ना पी गया अंदर। मैं चुप करके खड़ा रहा क्योंकि गलती थी ना, अब पता नहीं वो सही थी या गलत थी, जो भी थी। मैंने से कहा कि जनाब फिर आप ऐसा करें कि यहाँ पे खड़े रहें, ना मैंने आपको नई ये ग्रिल डलवा के देनी है, ना आपको 50,000 रुपये मिलना है। उसने कहा जी तुम कसम दे दो कि ये मेरा काम कितने का है। मैं 5 मिनट के लिए खामोश हुआ, सोचा, उस पूरे सीन को दोबारा से देखा। फिर अल्हम्दुलिल्लाह कोई 8-10 साल हो गए मुझे भी इस फील्ड में।
میں نے پورا کر کے نا میں نے بھی 1500 2000 کا کہا، میں نے پھر بھی کہا، میں کہا سر جی میں قسم سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ 3000 روپے سے زیادہ کام نہیں ہے ریپیئرنگ کا. کہتا ٹھیک ہے جی میں نے چھوڑی. ٹھیک ہے جی آپ نے کہہ دیا میں نے چھوڑا. میں کہا بات ختم ہوگی؟ کہ ختم ہوگی. میں کہا ٹھیک ہے. اب وہ حضرت باہر نکلتے ہیں تو موٹر وے والے کو کال کر دیتے ہیں، لو جی ہم وہاں پہ ٹرمینل پہ گئے ہیں، انہوں نے تو ہمارے ساتھ بدماشی کیا، ہمیں تو کچھ پیسے نہیں دیے، آپ نے کہا تھا ہمارے سے رابطہ کر لینا، تو اب تو ہمیں پیسے دلوا کے دے. اب ان کی کال آتی ہے موٹر وے والوں کی کہ سر دیکھیں جی ہم نے آپ سے بات کی تھی تو آپ نے ان کو، میں نے کہا سر آپ ان کو میرے ساتھ لے آئے، ان کو اپنے ساتھ لے کے میرے پاس آ جائیں، جو بات ہوگی روبرو آمنا سامنا ہو جائے گا، آپ کو بات جی کہتے نہیں کہ آپ بتا دیں. میں نے کہا جی میں نے ساری بات ان کو نا A to Z بتائی، اس طرح ہماری بات ہوئی، اس طرح انہوں نے کہا، اس طرح یہ بات فائنل کر کے چلے گئے یہاں سے. اب انہوں نے کہا جی قسم دے دو، تو وہ بھی مسکرائے گا یار قسم لے کے پھر بھی پیسے مانگ رہا ہے. میں کہ جناب جی اب آپ خود فیصلہ کرو. انہوں نے کہا جی چلو میں آپ سے بھائیوں کے طور پہ کہتا ہوں کہ آپ اس کی ریپیئرنگ کروا دیں. میں نے کہا جب قسم لے لی تو میں پیسے کیوں دوں؟ قسم جو لے لی تو میں پیسے کیوں دوں؟ کہتے نہیں جی چلو چھوڑے، کوئی 100 بندے کے معاملات ہوتے ہیں کہ چلو اب ہم بھی آن ڈیوٹی کھڑے ہیں تو آپ اس معاملے کو رفع دفع کریں، تو چلو آپ اس کو کریں. میں نے پھر بھی اس پہ ایگری کیا. میں نے کہا جی آپ اس کو جا کے ریپیئرنگ کروا لیں، تو جو بل بنے گا نا اس کا ہاف یہ برداشت کر لیں، ہاف چلے میں ڈرائیور سے دلوا دوں گا. یہ اپنی تسلی کر لیں. چلو میری نظر میں تو 1500 2000 سے اوپر کام نہیں ہے، لیکن ان کی سوئی اٹک گئی تو وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارا تو اتنا نقصان ہے، کروا لیں میں کروا دوں گا. اب آپ سے بات شیئر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں کہ ہم لوگ کس حد تک گر گئے ہیں. نہ ہمیں اپنے آپ پہ یقین ہے، نہ ہم کسی کی بات پہ یقین کر کے راضی ہیں، نہ ہی اپنی ہی بات پہ، یعنی کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز ہم اپنی بات پہ کیے پہ ڈن ہے جی کھڑے ہو گئے ہیں ٹل ہمارا فیصلہ، ہم اس پہ بھی قائم نہیں ہیں. یہ حالات ہو گئے ہمارے، تو ہم گلے شکوے کرتے ہیں دوسروں سے کہ لو جی یہ ہمارے ساتھ زیادتی کرتا ہے، یہ ہمارے ساتھ غلط ہو گیا، یہ فلاں غلط ہو گیا. پھر جس طرح ہم نے لوگوں کے ساتھ اپنے سے ماڑوں کے ساتھ، اپنے سے جو چھوٹے ہیں غریب ہیں جو مڈل طبقہ ان کے ساتھ اس طرح کے بیہیویئر کرنے ہیں، خدا ترسی نہیں رکھنی یا بس اپنی ضد پہ اپنی اکڑ کو برقرار رکھنا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے بھی ہمارے ساتھ ایسے فیصلے کرنے ہیں. پھر ہم اس کی قدرت کے تو گلا شکوہ نہیں کر سکتے. پھر جیسا کرنا ہے ویسا بھرنا ہے. یہ تو مکافات عمل ہے کہ اگر آپ کسی کے ساتھ غلط کرتے ہیں تو آپ کے ساتھ ہونا ہی ہے نا، خواہ وہ کسی ہی صورت میں کیوں نہ ہو. لہٰذا میری تو آپ لوگوں سے گزارش ہے، یہ بات کرنے کا مقصد میرا آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا یہ تھا کہ لوگ کس حد تک گر چکے ہیں. غریب کو غریب نہیں سمجھ رہے، جس کو اللہ نے تھوڑا سا دے دیا وہ کہتا ہے میرے سے بڑا چودھری کوئی نہیں، میں چکر چودھری بن گیا ہوں. اب تو امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو سمجھ بھی آئے گی. میرا ایک میسج بھی ہے آپ سب کے لیے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کوشش کیا کریں کہ معاملات کو رفع دفع کیا کریں. جو ماڑے ہیں، غریب ہیں، جو ڈیلی ویجز پہ کام کرنے والے لوگ، اگر جانے کو مسٹیک ہو جاتی ہے تو اللہ کی رضا کے لیے ان کو معاف کر دیا کریں. اس کا اجر آپ کو اللہ نے دینا، وہ غریب بندہ یا میں آپ ایک دوسرے کو نہیں دے سکتے. جو اللہ نے ہمیں اجر دینا وہ بہت بڑا اجر ملنا ہے، اس کا کوئی الٹرنیٹ نہیں ہوگا. ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں. ویڈیو اچھی لگے تو میرے واسطے دعا کیجیے گا. اللہ حافظ.